प्रोग्राम के इस हिस्से में मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सदर रहे आज़ाद कश्मीर के, पूरी ज़िंदगी डिप्लोमेसी के साथ इनका वक्त गुजरा है। इंतहाई समझदार आदमी हैं और बड़े बड़े बहरान पाकिस्तान के इन्होंने अपनी आंखों से देखे हुए हैं। खान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आज़ाद कश्मीर की तरफ आना है। वहाँ पर गवर्नमेंट चेंज हो रही है और कल ज़ाहिर अदम एतमाद जमा होगी और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब फारिग हो जाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोशिश है कि वो अपना प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे ले आएँ। तो इस सिनेरियो में जब अफगानिस्तान के साथ हमारा प्रॉब्लम चल रहा है, इंडिया एक एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहा है, बड़ी एक्सरसाइज स्टार्ट कर रहा है और अंदर से जो बहरान है वो केपी के अंदर भी है और आज़ाद कश्मीर के अंदर एक नया बहरान पैदा हो गया। तो हम ये सारी सूरत-ए-हाल को ज़हन में रखते हुए आप बताइएगा कि पाकिस्तान के आने वाले दिन कैसे हैं। देखिए, एक एतबार से देखा जाए तो ये जो आज़ाद कश्मीर में तब्दीलियां हो रही हैं, ये आज़ाद कश्मीर का अंदरूनी मामला है और उन्होंने एक कुल जमाती कोalition बनाई थी, उसका तजुर्बा किया जिसमें तमाम सियासी जमातें शामिल हो गई थी और कोई हिज़्ब इख्तलाफ नहीं रहा था। तो इस वजह से उनके और अवाम उन्नास के दरमियान फासले बढ़ गए थे और इस वजह से एक बहरान पैदा हुआ है, क्योंकि वहाँ एक जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी उभरी और जो जमातें इसमें शामिल थी इत्तेहाद में, ख़ासतौर से बड़ी जमातें पीपल्स पार्टी, नून, मुस्लिम लीग नून, इन्होंने महसूस किया कि अगर उन्होंने इलेक्टोरेट के सामने जाना है तो फिर जो है इस हुकूमत का हिस्सा उन्हें नहीं रहना चाहिए। इनमें से जो आगे जिसने इनिशिएटिव लिया है वो पीपल्स पार्टी है, नून जो है उनकी हिमायती भी है और शायद उनके साथ एक महदूद हद तक जाएगी आगे। तो मैं समझता हूँ कि एक जमहूरी अमल है। पार्लिमानी जमहूरियत बहुत ही एक मुश्किल अमल होता है, मुश्किल निज़ाम है, तो उसके कुछ इम्तहानात से वो भी गुजर रहे हैं। केपी के अपने मखसूस मसाइल हैं, लेकिन मैं ये कहूँगा कि आपने बिल्कुल सही निशानदेही की कि आज़ाद कश्मीर का अव्वली मकसद या उसकी जो हुकूमतें हैं उनकी अव्वली तरजीह ये होनी चाहिए कि वो मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए अपनी क़ुव्वतें मुज्तमे करें और दुनिया भर में बल्कि कश्मीरियों के हक़ खुदरादियत के लिए अपने बहन भाई जो मकबूजा जम्मू कश्मीर में सोबतें सह रहे हैं, जुल्म इस्तबदाद का सामना कर रहे हैं, उनके वकील बने और जो खुद उनके अपने मुनाकशे या झगड़े हैं उनसे पहलू तो ही करें। तो ये आपकी सही सलाह है जो आपके सवाल में छुपी हुई है। खान साहब, ये फरमाइएगा जी सर, ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वहां गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो जाएगी, क्योंकि सीट्स ना होने के बराबर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और जाहिर है पीटीआई जो है वो जाहिर है वो इस वक्त साथ तो नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मेन लीडरशिप है उसके, लेकिन इसके बावजूद जो है वो ज़ाहिर ज़्यादा साइजेबल है। तो इस सारे सिनेरियो में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैसे गवर्नमेंट बनाएगी अपने? अगर मुस्लिम लीग नून भी उनका साथ दे दे और उसके बाद जो है कुछ दूसरे धड़ों के मुनहरिफ अरकान उनके साथ शामिल हो जाएं और इत्तलात आ रही हैं कि वो शामिल हो गए हैं, तो ये अददी मसला नहीं होगा। ये सिर्फ इसमें ये होगा कि असल सवाल ये उभरता है कि क्या वो अवाम उन्नास के अंदर जहाँ एक ख़ास किस्म का रिएक्शन और एक ख़ास किस्म का खलफशार पाया जाता था, उसका इत्मीनान बहाल कर सकेंगे या नहीं। क्योंकि इस वक्त जो है जो जॉइंट एक्शन कमेटी ने बहुत से मुतालबात अवाम उन्नास के नुक्ता नज़र से पेश किए थे और उनको खासी मकबूलियत हासिल हुई थी और जो मौजूदा हुकूमत है यानी मौजूदा वज़ीर आज़म, उन्होंने उनमें से बेशतर मसाइल को हल करने की कोशिश की, कामयाब भी रहे। हुकूमत पाकिस्तान ने भी उनका हाथ बटाया। तो इस तरीके से एक तो वो कामयाबी की दहलीज से आगे जा चुके थे, लेकिन उसके बावजूद मेरा ख्याल है कि चूँकि इन तमाम जमातों ने जून जुलाई के महीनों में यानी जून जुलाई 2026 में इंतखाबात में जाना है, तो वो अपना दामन पाक करके वहाँ जाना चाहते थे ताकि वो ये भी कह सकें कि हम इस हुकूमत का हिस्सा नहीं थे, हम इनके फैसलों का साथ नहीं दे रहे थे और दूसरी तरफ जो है वो अपने पुराने तशख़्ख़ुस के हवाले से आवाम के सामने जाएं। मैं समझता हूँ ये हिकमत अमली है, लेकिन फिर मैं दोहराऊँगा कि देखना यह है कि क्या ये जो अबूरी हुकूमत है, अबूरी तो नहीं कह सकते इसे, लेकिन चूँकि इसके पास अगर ये बन गई तो इसका दौरानिया इतना मुख्तसर होगा कि देखना है कि क्या ये आवाम में अपनी जड़ें मजबूत कर सकेगी और शायद उनको सिर्फ एक एडवांटेज होगा कि जो आने वाले इंतखाबात हैं उनके ज़ेरे निगरानी होंगे। ठीक। अच्छा खान साहब, ये फरमाइएगा, अब ये जो अफगानिस्तान है और इंडिया की सूरत है उसकी तरफ आते हैं। ये ज़ाहिर तालिबान ने पाकिस्तान के मुतालबे नहीं माने और डेडलॉक पैदा हुआ और उसके बाद अब दोनों वफ्द वापस आ गए हैं।
تو ایک تو افغانستان کے اندر جو صورتحال ہے وہ وہاں سے ظاہر پریشر ڈالیں گے پاکستان کے اوپر، اور اس سائڈ سے انڈیا نے ایکسرسائز سٹارٹ کر دی ہیں. انڈیا افغانستان کے ساتھ مل کے کرنا کیا چاہتا ہے فیوچر میں؟ دیکھیے، مارکہ حق کے دوران اور اس کے بعد ہندوستان کی بہت ذلت اور رسوائی ہوئی ہے، نہ صرف ہندوستان میں، کیونکہ وہ اپنی جنتا اور اپنی کنسٹیٹیوئنسیز کو بھی جواب نہیں دے سکے، مطمئن نہیں کر سکے. وہ راشٹریہ اسوام سیوک سنگھ ہو، وہ بی جے پی ہو، یا ان کا حزب اختلاف ہو، تو وہ ان کو کسی طریقے سے مطمئن نہیں کر سکے. تو وہ اس لیے اب جو ہے یہ جنگی کوششیں کر رہے ہیں، جنگی جی آپ کو آواز آ رہی ہے خان صاحب؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی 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 بالکل. ہاں جی اب آ رہی، فرمائیے گا سر. جی جی، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہندوستان جو ہے ملک کے اندر نہ صرف اس کی یعنی بھارت کے اندر ذلت و رسوائی ہوئی، بلکہ ساری دنیا میں ان کی جگ ہسائی ہوئی. اور جو ان کا ایک بڑا سیاسی مقام تھا، وہ امریکہ میں ہو، یورپ میں ہو، اس کو بھی بہت دھچکا لگا. اس جھٹکے کو وہ سہ نہیں سکے، تو مشرقی سرحد پہ ان کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ ایک کنونشنل وار پھر پاکستان کے اوپر جارحانہ وار مسلط کی جائے، کوئی مہم جوئی کی جائے. اور دوسری طرف مشرقی سرحد جو ہماری مغربی سرحد ہے، یعنی اس سے ان کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ دہشت گردی کے ذریعے پاکستان کو نشانہ بنایا جائے. اور اس پورے عمل میں یعنی ایک طریقے سے افغان طالبان بالکل استنبول میں بے نقاب ہو گئے، کیونکہ انہیں دوحہ میں کچھ اور بیان دیے ان کا کہ ہم اپنی سرزمین کو کسی دہشت گردی کے لیے استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. لیکن جب مسئلہ آیا کہ کچھ معاہدوں کے اوپر، کچھ کمٹمنٹس کے اوپر دستخط کرنے کا، تو وہ پیچھے ہٹ گئے اور ان کو قندھار اور کابل سے حکم نامے آئے کہ تم ایسا نہ کرو. اور دوسرے ہمیں یہ پتہ ہے، اور اقوام متحدہ کی اس کی تائید تصدیق کر چکی ہے، کہ جو افغان طالبان ہیں ان کے کئی دھڑے تحریک طالبان پاکستان اور القاعدہ انڈین سب کانٹیننٹ کی مدد کر رہے ہیں. اور ان کا پہلا اور سب سے بڑا نشانہ پاکستان ہے. ہندوستان کی جو انٹیلیجنس نیٹ ورکس ہیں افغانستان میں، وہ اپنی پاکستان میں اور افغانستان میں پراکسیز کو استعمال کر کے پاکستان کو دہشت گردی کا نشانہ بناتے ہیں. یہ خلاصہ ہے اس پورے کے پورے جو ان کی اسٹریٹجی ہے اس کا. اچھا، اس میں خالصہ یہ فرمائیے گا، جب ثالثی ہوتی ہے تو جو ثالث بیٹھے ہوتے ہیں، جب وہ دیکھتے ہیں کہ ایک فریق ریزنیبل نہیں رہا، ان ریزنیبل ہو گیا ہے، اور اس کے مطالبے اور اس کی گفتگو غلط ہے، اور وہ جان بوجھ کے اسپائلر کے طور پہ کام کر رہا ہے، تو پھر وہ دوسرے فریق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں جو رائٹ پلیس پہ ہوتا ہے. تو کیا قطر اور ترکیہ سے یہ امید کی جائے کہ اب وہ اگر افغانستان کی طرف سے کوئی انویژن ہوتی ہے، یہاں پہ دہشت گردی ہوتی ہے، تو وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ ویسے بھی یہ ہمارے حلیف ہیں. قطر جو ہے وہ اس کی معاشی مدد کر رہا ہے ضرور، ایک نہر بنانے کے سلسلے میں ان کی مدد کر رہا ہے افغان طالبان کی. لیکن قطر ہمارا بہت قریبی حلیف ہے. اسی طریقے سے سعودی عرب، ایران، یعنی ایران نے بھی صلاح دی تھی ان کو کہ افغانستان کو کہ پاکستان کے ساتھ صلح صفائی کر لیں اور مصالحت کر لیں. ترکی اور قطر آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے. کیا عسکری اعتبار سے کھڑے رہیں گے، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ ضرور ہے. جی یہ فرمائیے گا خان صاحب. ابھی جو آپ کو آواز آ رہی؟ جی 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 مجھے آپ کو آواز آ رہی، آپ کی آواز آ رہی ہے، تو میں یہ جی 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 بالکل ٹھیک. یہ استنبول میں جو تعطل آیا ہے ہمارے مذاکرات، اس کے بعد جو ہے دو بڑی طاقتوں کی ذمہ داری بڑھ گئی ہے. وہ ہے چین کی اور امریکہ کی. امریکہ کے صدر ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ وہ پاکستان افغانستان کا مسئلہ حل کرنے کے لیے اپنی پولیٹیکل ول کو استعمال کر سکتے ہیں. اور چین نے پہلے بھی سفارتکاری کی تھی، پاکستان اور افغانستان کو قریب لایا تھا. اب دوبارہ سے وہ متحرک ہو سکتا ہے. لیکن میں نے یہ کہا ہے کہ بہترین راستہ جو ہے یا بہترین رابطہ جو ہے وہ اسلام آباد اور کابل اور قندھار کے درمیان ہے. اور یہ اس میں جو ہے کوئی چیز ڈھکی چھپی تو ہے نہیں. انہیں معلوم ہے کہ یہ دہشت گردوں کی پناہ گاہیں کہاں ہیں، تربیت گاہیں کہاں ہیں، ہندوستان کیسے مدد کر رہا ہے. تو اس لیے یہ ہے کہ اس سارے منظرنامے کو دیکھتے ہوئے افغانستان کے حکمران
اگر پختہ شعور کا مظاہرہ کریں تو انہیں پاکستان کے ساتھ یہ جنگ ختم کر دینی چاہیے، کیونکہ پاکستان کا ایک ہی مطالبہ ہے، سنگل پوائنٹ ڈیمانڈ ہے، وہ یہ ہے کہ تحریک طالبان کے دفاتر، یہ مراکز سارے کے سارے بند کیے جائیں اور ہندوستان جو ان کی سرپرستی کر رہا ہے اسے ڈسٹرپٹ کیا جائے۔ خان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، خود آپ نے گفتگو سنی، فیصلہ آپ نے خود، اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ اینڈ پاکستان زندہ باد۔